बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुलिस्तान लाइव नशरियात के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आपका खैर मकदूम। आपका मेज़बान पीर मुजफ्फर और मेरे साथ है मेरे कैमरा पर्सन मीर तारिक। नाज़रीन मोहतरम, गुलिस्तान लाइव फीड की ये कोशिश होती है कि जो लोगों के मसला मसाइल है उसको हम अरबाब इक़दार या अरब इक़्तिदार तक पहुँचाने भरपूर कोशिश कर रहे हैं। वही कुछ जो मुद्दे होते हैं उन पे भी हमारी बात होती है और ख़ासकर जो ज़ी-शऊर अशख़ास होते हैं उनके ज़ाती तासुरात क्या होते हैं। तो बिल्कुल आज जो हमारे प्रोग्राम के मेहमान हैं वो है डॉक्टर पीरज़ादा मोहम्मद सईद, स्कॉलर इन एजुकेशन, राइटर, कॉलमनिस्ट, मेंबर नेशनल माइनॉरिटी कमीशन ऑफ इंडिया। और जो हमारा आज का मुद्दा है मैं बता दूं, आज जो हमारा मुद्दा है वो है डिप्रेशन, एंजाइटी एंड ड्रग्स। ये ऐसी चीज़ें हैं जो इस वक्त समाज को खोखला कर देती है और हर एक की नज़र इस पे है। जो सिविल सोसाइटी के जो अशख़ास है, जो लोग हैं, हर एक यही चाहता है कि हम अपने जो समाज को साफ पाक रखने के लिए अपना रोल अदा करें। तो फिलहाल आज हमारे साथ मेहमान है डॉक्टर पीरज़ादा सईद साहब, जिनसे हम बात करेंगे। सईद साहब, आपका इस्तकबाल हमारे प्रोग्राम में। बिल्कुल आज हमने एक बार आपको फिर दावत दी है अपने प्रोग्राम में। आज जो हमारा मुद्दा है, तीन चीज़ें हैं जो इस वक्त मौजूद बहस बन गई है। एक है डिप्रेशन, एंजाइटी एंड ड्रग्स। बस एक स्कॉलर, क्योंकि आपने अपनी जो ज़िंदगी है अल्हम्दुलिल्लाह वो एजुकेशन के फील्ड में गुजारी है, तो आपके ज़ाती तसव्वुरात क्या है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुजफ्फर साहब, जब किसी घर में कोई बेटा या बेटी पैदा होती है या होता है तो उनके पेरेंट्स की पहली अवलीन फुर्सत ये है कि हमें अपने बच्चे को एजुकेशन के मामले में किस स्कूल में डालना है। वो स्कूल ढूंढते हैं, एक अच्छा स्कूल हो, जैसे प्रेजेंटेशन कॉन्वेंट श्रीनगर, बर्नहाल, बिस्को, मेलनसन्स, कश्मीर वैली, या बहुत सारे गाँव में जो स्कूल है, आज प्राइवेटाइजेशन हो गई, प्राइवेट स्कूल्स खुल गए हैं, उनमें कौन स्कूल द बेस्ट है वहाँ अपने बच्चे को वो भेज देते हैं। वो कफालत करते हैं, मजदूरी करते हैं, उधार लाते हैं, लेकिन अपने बच्चे को वो अच्छी स्कूलिंग देते हैं। ये आज की डेट में हर एक बच्चा अच्छे स्कूल में जाता है। ये पेरेंट्स की एक राय है कि अच्छा स्कूल होना चाहिए। लेकिन मेरी इसमें दूसरी राय में ये जो कहना चाहता हूं आम लोगों से कि एक चीज आप देते हैं वो ये है, दुनियावी तालीम आप बच्चे को देते हैं। आप उसको डॉक्टर बनाना चाहते हैं, आप उसको प्रोफेसर बनाना चाहते हैं, आप उसको इंजीनियर बनाना चाहते हैं, आप उसको केएस या केपीएस अफसर बनाना चाहते हैं, आप उसको आईएएस या आईपीएस अफसर बनाना चाहते हैं या पीएचडी कराना चाहते हैं। लेकिन आपकी जो गाइडलाइन है, मैं हर एक पेरेंट से कहता हूं जम्मू कश्मीर के, आपकी गाइडलाइन बिल्कुल गलत है। आपने पीएचडी बच्चे को करवाया, लेकिन पीएचडी करके आप कहते हैं कि वो प्रोफेसर क्यों नहीं बना? नहीं बन पाएगा जब तक वो नेट क्वालिफाई नहीं करेगा। अगर वो एमफिल है, एमएससी है, नेट क्वालिफाई हो गया, प्रोफेसर बन गया। पीएचडी मत करा बच्चे को जब तक वो नेट नहीं क्वालिफाई कराएगा। नंबर 1। नंबर 2, एक तालीम जो देते हैं दुनियावी तालीम, लेकिन दीनी लिहाज से आपके बच्चे जो हैं जीरो हैं। जब तक मैं चाहता हूं कि हमारी बेटी आलिमा बने, आलिमा के साथ साथ हमारी बेटी जो नीट क्वालिफाई करे, हमारी बेटी एक अच्छी गायनोकोलॉजिस्ट बने, पर्दे में रह के अच्छी गायनोकोलॉजिस्ट बने, एक पर्दा हो अपनी बेटी को, वो आलिमा बने। क्योंकि अगर हमारी बेटी एक साइड में आलिमा है और दूसरी साइड में वो उसने एमबीबीएस किया है, एमएस किया है, एमडी किया है, दोनों जहान उसके लिए सही जहान होंगे। आप हैरान रह जाएंगे। एक रेवोल्यूशन यही लाएगी यही बेटी, जब उसको दीन का पता हो, दुनिया का पता हो। उसमें डिप्रेशन की कोई चांसेस नहीं है।
جب میں لکھتا ہوں کوئی چیزیں تو بچے مجھے کہتے ہیں کہ سر یہ کیسے آپ، ہاں یس، جب تک آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو نہیں پڑھو گے، صحابہ کی تعلیمات کو نہیں پڑھو گے، جب تک آپ آداب زندگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں پڑھو گے، جب تک آپ عالمہ نہیں بنو گی، جب تک آپ حافظ نہیں بنو گے. جو لڑکے حافظ ہیں اور دوسرے سائڈ میں انہوں نے نیٹ کوالیفائی کیا، انہوں نے کیس کوالیفائی کیا، انہوں نے آئی ایس کوالیفائی کیا، انہوں نے پی ایچ ڈی اسکالر بن گئے، تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ نہ اینگزائٹی، کیونکہ میں جو آپ کو کہہ رہا ہوں دین کے معاملے میں، اس میں مولوی صاحب کوئی کچھ نہیں کر سکتا، اس میں ٹیچرز نہیں کریں گے. جب تک آپ چھوٹے سے بچے کو، چاہے بیٹی ہے یا بیٹا ہے، دنیا کے معاملے میں اس کو ایجوکیشن دے دو، لیکن ساتھ ساتھ آپ کمپیوٹر دیتے ہیں ٹھیک ہے، آپ لیپ ٹاپ دیتے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ وائی فائی دیتے ہیں، جو بھی آپ دے دیں گے دنیاوی لحاظ سے دے دو اپنے بچے کو، لیکن اس ساتھ ساتھ دینی تعلیم بڑا ضروری ہے. آپ حیران رہ جائیں گے جب تک آپ دینی تعلیم نہیں دیں گے اپنے بچے کو، آپ کا بچہ دنیا میں زیرو رہے گا. اگر وہ ڈاکٹر بن جائے گا، اگر وہ پروفیسر بن جائے گا، اگر وہ سائنٹسٹ بن جائے گا، اگر ایڈمنسٹریشن میں آئی ایس یا آئی پی ایس افسر بن جائے گا، لیکن جب تک دینی تعلیم نہیں ہے وہ سکسیسفل نہیں ہوگا. اگر دینی تعلیم ہے کرپشن بھی ختم ہو جائے گا، سب کچھ ایریڈیکیٹ ہوگا سوسائٹی میں. اگر ہم اپنے سوسائٹی کو کچھ دینا چاہیں گے، مہربانی کر کے سکول دیکھ لو، بچے کے لیے اچھا سکول دیکھ لو، لیکن دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم کا ہونا بہت لازمی ہے. میں ہمیشہ یہی گائیڈ کرتا ہوں لوگوں کو. اگر کشمیر کے بچوں کو میں خدا اور رسول کو حاضر ناظر بچوں کو یہ کہتا ہوں کہ اگر میری ضرورت ہے، میرا خون بھی لگ جائے کشمیری بچوں کو، اس میں کوئی سیاست ہی نہیں ہے. میں چاہتا ہوں کشمیری بچہ، کوئی بھی بچہ، وداؤٹ کاسٹ، کریڈ، کلر، سیکس. جب میں سکول میں جاتا تھا تو ہم پڑھتے تھے صاحبو سچم میں چونی وت میں اصل چھاؤ تب، یا ہم پڑھتے تھے لپ آتی ہے دعا کہ تمنا میری. یہ تو اسے دعا ہے صبح جب ہم سکول جاتے ہیں. آج مجھے نہیں پتا ہے بچے کیا پڑھتے ہیں. میں بڑا خوش ہو گیا جب میں نے پرسوں برار آنگن کا ایک ہائی سکول دیکھا فیس بک پر، اور ایک لائیو چل رہا تھا، وہاں کوئی نعت پڑھ رہا تھا. میرا دل بہت خوش ہو گیا. یہ دنیا رہنے والی نہیں ہے. بڑے بڑے ڈاکٹرز، بڑے بڑے سکالرز میں نے دیکھے ہیں. میں آج گھومتا ہوں بڑی پروگرام کے وساطت سے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ٹائم کی قلت بھی ہوتی ہے. بحثیت ایک سکالر، بحثیت ایک ایجوکیٹسٹ، آپ نے اس فیلڈ میں کام کیا ہے. کیا وجہ ہے کہ اگر آپ کے دور کی بات کریں اور اس پریزنٹ دور کی بات کریں، جو ڈرگ ہے، جو اس وقت ڈرگ ایڈکشن ہے، جو یہ لت پڑی ہے اس وقت یوتھ میں، کہاں پہ آپ کو سسٹم میں خامی لگتی ہے؟ نہیں، سسٹم میں خامی ہی ہے. سسٹم سے کوئی دور کے لحاظ سے اس میں کوئی، کیونکہ نئی جو جنریشن ہے، آپ کے وقت میں یہ تھا، مطلب مگر اتنا سٹارٹنگ اسی اگر ہمیں روکنا ہے، جو گزر گیا جو ہے اس کو رہنے دو. لیکن جو آنے والی جنریشن ہے، میں اس کے لیے کام کر رہا ہوں. جو بچہ آج سے پیدا ہو جائے گا، آپ اس کو آج سے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے روشناس کراؤ، اس صحابہ کی زندگی سے روشناس کراؤ. اس کے پاس اینگزائٹی نہیں رہے گی، کیونکہ جب اس کو اپنے مذہب کے بارے میں پتہ چلے گا کہ مجھے کیسے آگے چلنا ہے، آگے بڑھنا ہے، اس کو آپ ڈاکٹر بنانے کے ساتھ ساتھ اس کو آپ حفظ کلام اللہ بھی بناؤ نا، اس کو لڑکی کو عالمہ بناؤ. جب تک آپ یہ چیزیں نہیں کریں گے، آپ کوئی سکالر یا کوئی بڑا سا عالم کچھ نہیں کر سکتا. ہمیں گھر میں اپنے بچوں کو دینی تعلیم سے روشناس کرانا ہوگا. یہ میری رائے ہے. اب اگر ہم اس پروگرام کے حوالے سے بات کریں، کیونکہ ہمارا جو آج کا مدعا ہے، کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت زیادہ ڈپریشن
का जो मामला वो सामने आ रहा है, क्योंकि डिप्रेशन के शिकार हो गया इस वक्त खासकर जो नौजवान तबका है। तो अब आपकी राय क्या है, कौन सा तरीका है कि जो यूथ है वो इस डिप्रेशन से बाहर आए? मैं इसमें थोड़ा सा आपको एग्जाम्पल दे दूं। बहुत बार मुझे टेलीफोन आया लड़कों का, सर आपने हमें अपने आर्टिकल से डिप्रेशन से निकाला, हम डिप्रेशन में थे, हम एंग्जाइटी में थे, हमने निकाला। उसका एक उदाहरण मैं देता हूं आपको। मेरे पास आईफोन है, मेरे पास गाड़ी है, मेरे पास बड़ा सा बंगला है। फॉर एग्जाम्पल आप ये कहो कि मैं एक छोटा बच्चा हूं, मेरे पास है, मेरे पेरेंट्स ने मुझे दिए, लेकिन दूसरे साइड में एक गरीब पेरेंट है, वो अपने बच्चे को ये नहीं दे पाते हैं, तो उसकी वजह से देखा देखी में उसको एंग्जाइटी होती है, उस बच्चे को डिप्रेशन होती है कि मेरे पास क्यों नहीं है। इसीलिए अगर उस बच्चे को ये पता होगा ये दुनिया आखिर में फानी है, यहाँ कोई साइंस और टेक्नोलॉजी का कोई काम नहीं चलेगा, कुछ नहीं चलेगा, सुप्रीम पावर अल्लाह है, अल्लाह के हाथ में सब कुछ है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर उसकी लाइफ आपको पता है, अगर सहाबा की लाइफ आपको पता है, अगर औलियाई किराम की लाइफ आपको पता है, आप हैरान रह जाएंगे। मुजफ्फर साहब, मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। शेख नूरुद्दीन नूरानी कभी स्कूल नहीं गए, ये अलैहि रहमा, मेरे नॉलेज में है, नहीं गए कहीं स्कूल। रसूल मीर कहीं स्कूल नहीं गया, महमूद गामी कहीं स्कूल नहीं गया, ज़ैनुद्दीन वली नहीं गया स्कूल। मैं जो मेरे देखने वाले हैं मैं उनको एक खुशखबरी सुनाऊं। शेख नूरुद्दीन नूरानी स्कूल नहीं गया। डॉक्टर पीरजादा ने पीएचडी हासिल किया है शेख नूरुद्दीन नूरानी की थीसिस पर। मैंने पीएचडी किया है रसूल मीर की शायरी पर, मैंने थीसिस किया है महमूद गामी की शायरी पर, मैंने थीसिस किया ज़ैनुद्दीन वली की तालीमात पर। तो आप समझो वो स्कॉलर है या मैं स्कॉलर हूं। अगर वो अनपढ़ है लेकिन वो स्कॉलर है, अल्लाह ताला ने उसको एक बसीरत बख्शी है, उनके पास बसीरत है, उन्होंने दुनिया भी देखी है, उन्होंने आखिरत को भी चुना है, अच्छा आखिरत उनके लिए है। लेकिन मैं एक स्कॉलर हूं, मैं कुछ नहीं पढ़ा हूं। पढ़े लिखे लोग हैं शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह, पढ़े लिखे लोग हैं अमीर कबीर मीर सैयद अली हमदानी, पढ़े लिखे लोग हैं गौसुल आजम दस्तगीर, पढ़े लिखे लोग हैं ज़ैनुद्दीन वली। ये सहाबा जो है या औलियाई किराम है, यही पढ़े लिखे लोग हैं। हम पीएचडी है, ज़ाहिरी तौर पर हमने पढ़ा है, लेकिन पढ़ा कुछ नहीं है। पढ़े लिखे वही लोग हैं जिनकी वजह अनपढ़ के कलाम पर मैं थीसिस लेता हूं एज ए पीएचडी, तो मैं पीएचडी बन जाता हूं। जिसके नाम पर मैंने पीएचडी लिखा तो वो क्या है फिर। सैयद साहब, प्रोग्राम की आखिर पर जो हमारे नाज़रीन मोहतरम ये प्रोग्राम इस वक्त देख रहे हैं, तो क्या मैसेज रहेगी खासकर जो इस वक्त यूथ है, क्योंकि जो हमारा मुद्दा था इस मुद्दे पे हमारी अल्हम्दुलिल्लाह बात हुई, गुफ्त शुनूद हुआ, और अब आखिर पर क्या एडवाइस रहेगी एज एजुकेशनिस्ट, स्कॉलर, कॉलमिनिस्ट और बासत मेंबर जो इस वक्त आप माइनॉरिटी मेंबर ऑल इंडिया पर? मेहनत करो, आप मेहनत करते हैं दुनियावी तालीम के लिए, आप डॉक्टर बनो, आप इंजीनियर बनो, आप प्रोफेसर बनो, लेकिन अपने दीन को मत छोड़ो, दीनी तालीमात हासिल करो, नमाज पढ़ो। आप हैरान रह जाएंगे जब मैं आपको ये कहूँ कि जो कोचिंग सेंटर्स में जाते हैं, आकाश में जाते हैं, काई में जाते हैं, होप में जाते हैं, वहाँ से नीट का रिजल्ट क्या है आप सबको पता है। तो फिर कैसे पुलवामा का एक क्या नाम है उसका पेंटर एक कैसे बन गया नीट क्वालिफाई, उसने कैसे किया वो ऑनलाइन अगर पढ़ा भी होगा, लेकिन वो तो अपना घर में काम करता है, उसने नीट, वो डॉक्टर कैसे बना? क्योंकि वो डॉक्टर तब बना, या दो बेटियां कुलगाम की है, वो कैसे डॉक्टर बनी? या श्रीनगर में 3 बेटियां एक ही घर के सिंपल लड़कियां, वो कैसे डॉक्टर बनी? वो इसलिए डॉक्टर बनी, उन्होंने दीन को भी चुना था, उन्होंने दुनिया को भी चुना था, तब वो डॉक्टर बनी। मैं आपसे गुजारिश करता हूं, हम मुसलमान हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके अल्लाह ताला हमारे बच्चों पर रहम करे और आगे जाने के लिए उनके लिए रास्ते मुतय्यन करे
اور اسی راستے پر چلیں جس راستے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم چلے تھے. تھینک یو صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین محترم، پھر سے میں بتا دوں یہ تھے ڈاکٹر پیرزادہ محمد سید صاحب، جو کہ اسکالر بھی ہے، ایجوکیشنسٹ بھی ہے، کالمنسٹ بھی ہے اور ممبر ہے مائنارٹی کمیٹی آل انڈیا. انہوں نے آج ہمارے ساتھ بات کی. مدعا تھا ڈپریشن، اینزائٹی اینڈ ڈرگس، اور بالکل ہمارا جو یہ مدعا تھا آپ لوگوں کے ساتھ ہم نے شیئر کیا ہے. ہم آپ کے آرا کے منتظر ہے. تو ہماری بھی یہ اپیل ہے، کیونکہ ہم آئے روز دیکھ رہے ہیں کہ جو واقعات پیش آ رہے ہیں، خاص کر جو ہمارا یوتھ ہے وہ اس وقت ڈرگ کی طرف مائل ہو رہا ہے. لیکن جہاں ایڈمنسٹریشن اس وقت کمر بستہ ہے یوتھ کو اس دلدل سے باہر نکالنے کے حوالے سے، وہی سماج کے ہر ایک طبقے سے جو طبقہ فکر کے رہنے والے لوگ، ان کا بھی حق بنتا ہے کہ وہ اپنے سماج کو صاف ستھرا رکھنے میں اپنا کلیدی رول ادا کرے. تو بنتے رہے گلستان لائیو فیڈ کے ساتھ. دیجیے اپنے میزبان پیر مظفر اور ساتھی کیمرہ پرسن میر طارق کو اجازت. خدا حافظ. السلام علیکم.